बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं अज़मत खान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम एजुकेशन न्यूज़। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे जामिया कराची के हवाले से और जामिया कराची की एक स्टूडेंट के हवाले से। गुज़िश्ता दिनों 3-4 दरख्वास्तें हमारे सामने आई और बहुत सारे लोगों ने हमें वो दरख्वास्तें भेजी और उसकी तरफ मुतवज्जे किया कि जामिया कराची में एक तालिबा ने बड़ी हिम्मत का मुजाहरा करते हुए दरख्वास्त वाइस चांसलर ऑफिस को मूव की, लेकिन उसका कोई रिज़ल्ट नहीं निकला। उसने रजिस्ट्रार ऑफिस से भी रुजू किया, लेकिन रजिस्ट्रार ऑफिस भी हमेशा की तरह आम लोगों के लिए, आम मुलाजमीन के लिए, असातिज़ा के लिए बंद मिला, यानी कि वहाँ से भी कोई सुनवाई नहीं हुई। उसके बाद उस बच्ची ने थाना मुमीना टाउन से भी रुजू किया और थाना बलूच कॉलोनी को भी बताया कि उसके साथ जामिया कराची की ट्रांसपोर्ट में और ट्रांसपोर्ट के एक ड्राइवर ने और फिर उसके साथ साथ नाम नहार ट्रांसपोर्ट इंचार्ज ने इस तरह का वर्क प्लेस हरासमेंट का इर्तिकाब किया है। उसके बावजूद भी जामिया कराची की इंतज़ामिया ने मास कम्युनिकेशन की इस हुनार तालिबा का कोई भी इंसाफ नहीं किया और ना ही कोई उस पर इंक्वायरी इनिशिएट की। इस तालिबा ने, जामिया कराची की मास कम्युनिकेशन की इस तालिबा ने सबसे पहली जो दरख्वास्त दी थी वो 28 अगस्त 2023 में दी थी। उसके बाद कोई सुनवाई नहीं हुई और जब ये बच्ची आगे बढ़ी, रेंजर्स तक मामला गया, पुलिस तक मामला गया, FIA में भी ये बात जा चुकी है और कोई इंसाफ जांच बिल्कुल किसी तरफ से भी नहीं हुआ और ये बच्ची मुसलसल लगी रही, इसके वालिदैन लगे रहे और जामिया कराची की इंतज़ामिया इस बदमस्त हाथी के ख़िलाफ़ कार्रवाई करने से हमेशा गुरेज़ा रही है। सईद बाबू जो जामिया कराची की ट्रांसपोर्ट में ड्राइवर की खिदमत अंजाम देते हैं, वो गुज़िश्ता दिनों उनको एक तालिबा को बिठा करके भी वो लेके जा रहे थे और जब एक शख्स ने उनको देखा, उनका पीछा किया तो वो उस तालिबा को रास्ते में उतार करके और फिर वो अपनी बाइक को दौड़ाते हुए ट्रांसपोर्ट में जा करके छुप गए और फिर बाद में थोड़ी देर को निकले तो उनसे पूछा गया और उन्होंने कसम कुरान उठा ली है कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया, जबकि कैमरों में ये चीज़ वाज़े मौजूद है। उसके साथ साथ ये जो सईद बाबू हैं, ये इनका ताल्लुक़ माजी में MQM से भी रहा है, चूँकि अब MQM का उस तरह का प्रेशर नहीं है तो इस वजह से इनकी भी सरगर्मियाँ बुझी बुझी सी हैं, लेकिन अब ये हवस की इनकी सरगर्मियाँ बदस्तूर जारी हैं। जामिया कराची की और कुछ लोगों की इन पर मेहरबानियाँ हैं, इस कदर मेहरबानियाँ हैं कि ये जामिया कराची के अंदर जो इनको घर मिला हुआ है वहाँ पे इन्होंने बाकायदा एक भैंसों का बाड़ा भी कायम कर रखा है, जहाँ पे ये गैर कानूनी तौर पर और खिलाफ ज़ाब्ता तौर पर, यानी कि जामिया कराची की इंतज़ामिया की तरफ से इजाज़त नहीं है, वहाँ की लाइट इस्तेमाल करते हैं, वहाँ की बिजली इस्तेमाल करते हैं, गैस इस्तेमाल करते हैं, पानी इस्तेमाल करते हैं और रिहाइश के साथ साथ इन्होंने बाकायदा बाड़ा भी कायम कर रखा है। अब आते हैं इस स्टोरी की जानिब कि बच्ची ने 23 अगस्त 2023 को एक दरख्वास्त दी और उस दरख्वास्त में 28 अगस्त 2023 को दरख्वास्त दी और उसमें उसने बताया कि इस तरह से वो जामिया कराची से जब अपने घर की तरफ, बलूच कॉलोनी की तरफ जा रही थी तो इन्होंने नाजेबा किस्म के अल्फाज कहे और कुछ हरकत व सकनात भी की, जो किसी तौर पर भी इंसान अपने घर में भी इस तरह का एक्ट नहीं कर सकता है जिस तरह इन्होंने एक्ट गाड़ी में बैठ करके किया। फिर उसके बाद जब ये दरख्वास्त इन्होंने दे दी, फिर उसके बाद कोई सुनवाई नहीं हुई और इस शख्स ने नज़र में रख लिया कि इस बच्ची ने हमारे ख़िलाफ़ शिकायत की है, तो उसके बाद जो है वो इसने फिर गाड़ी में जाते हुए कहा कि आपने मेरे ख़िलाफ़ शिकायत की है, अब मैं आपको आपके रूट पे नहीं उतारूंगा, मैं दूसरी जगह पे जा कर के आपको उतारूंगा और गाड़ी में इस रूट से लेकर के जाऊंगा। फिर शिकायत हुई, मामला आगे बढ़ा तो इंतज़ामिया ने थोड़ा सा नोटिस इसका ये लिया कि चलो हमारे एक शहजादे के ख़िलाफ़ शिकायत आई है और इसका ऐसा करते हैं कि इसको अंडरग्राउंड कर देते हैं। इसको गाड़ी से उतार दिया गया, इसको मज़ीद उस गाड़ी पे सफ़र नहीं करने के लिए भेजा गया कि आप गाड़ी ड्राइव करके जाएं, लेकिन इसके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं हुई है। अगर कार्रवाई हुई है तो उसको अभी मख्फी रखा गया है, उसका जो लेटर है इसको मुअत्तल करने का वो नहीं निकाला गया। और इसके साथ साथ जो दूसरा शख्स है दिलदार जो है वो बुनियादी तौर पर कुशन मेकर है और कुशन मेकर की सीट को छोड़ करके उस पर परफॉर्मेंस अपनी करने के बजाय उसको यहाँ पे जो है वो ट्रांसपोर्ट इंचार्ज लगाया गया है। आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि एक ऐसा शख्स जिसका काम कुशन मेकिंग है उसको उठा करके जामिया कराची का ट्रांसपोर्ट इंचार्ज बनाया जाएगा, तो ये बेहसी की दास्तान और हवस की कहानी का बेहतरीन अमली मुजाहरा होगा।
جو ہو رہا ہے ٹرانسپورٹ کے اندر جو جس طرح کا معاملہ ہے، اس ایشو کو دیکھتے ہوئے جب یہ انہوں نے دوسری دفعہ گاڑی میں جاتے ہوئے اس بچی کو مخاطب کر کے کہا کہ میں آپ کو دیکھ لوں گا، اور پھر اس طرح کی حرکت کی، تو اس کے ساتھ ساتھ 2 والدین اسکول میں آئے، یونیورسٹی میں آئے، اور انہوں نے اپنی بچیوں کو کہا کہ آئندہ کے لیے آپ یونیورسٹی نہیں جائیں گی۔ پھر ان کی دیگر کلاس فیلوز نے جا کر کے ان کے والدین کو کہا کہ آئندہ کے لیے یہ پوائنٹ میں نہیں جائیں گی، ہمارے ساتھ جائیں گی، آپ ان کو اجازت دیں۔ اس طرح سے ان بچیوں کو اجازت دی گئی ان کے والدین کی طرف سے۔ یہ جو بچی ہے ماس کمیونیکیشن کی، اب ظاہر ہے یہ شعبہ ابلاغ عامہ میں جب پڑھ رہی ہے تو صحافت کا کہیں نہ کہیں جراثیم ان کے اندر ان کے اساتذہ بھر دیتے ہیں، اس وجہ سے اس بچی نے یہ اقدام اٹھایا کہ اپنے حق کے لیے آواز اٹھائی، ورنہ دیگر ڈپارٹمنٹ کی مثالیں ہمارے سامنے نہیں آتی ہیں، دب جاتی ہیں۔ لیکن سب سے بڑا سوال اس پر یہ اٹھ رہا ہے کہ اسٹوڈنٹ ایڈوائزر نوشین صاحبہ نے اس بچی کو کہا کہ آپ پہلے والے لیٹر پہ معذرت کریں، آپ اپولوجائز کریں، آپ معافی لکھ کر کے دیں، اور دوسری آپ کی درخواست جو ہے اس کو کنسیڈر کر لیا گیا ہے اور اس پر انکوائری کمیٹی بنائی جائے گی۔ اس بچی نے 12 فروری 2024 کو دوبارہ درخواست دی، جس پر انہوں نے کہا جی کہ ہم اس پہ کارروائی کریں گے، اور اس کے بعد اس شخص کو، یہ جو حوث کا پجاری ہے سعید بابو، اس کو گراؤنڈ کر دیا گیا ہے۔ دلدار کوشن میکر اپنی جگہ بدستور براجمان ہیں، اور اب اس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوئی ہے، کوئی سزا اس کو نہیں ہوئی ہے۔ اور سب سے حیرت کی بات یہ ہے کہ جامعہ کراچی کے اندر قائم جو ہراسمنٹ کمیٹی ہے، جو اپنی انتظامیہ کے اپنے ہی لوگوں پر مشتمل ہے، جبکہ اس میں ایسے لوگ ہونے چاہیے جو بالکل کلیئر کٹ غیر جانبدار ہوں، ان کا کسی پولیٹکس سے کسی ایک گروپ سے تعلق نہ ہو، وہ بالکل نیوٹرل لوگ ہوں۔ اور ایسے جامعہ کراچی میں ایسے لوگ موجود ہیں جو بالکل نیوٹرل ہیں، جن کو ہر گروپ کا بندہ بھی کہتا ہے کہ یہ نیوٹرل آدمی ہے، یہ ہمیشہ لوگوں کے لیے آواز اٹھاتا ہے، یہ نیوٹرل خاتون ہے، یہ نیوٹرل اساتذہ ہیں، یہ ہر کسی کے لیے آواز اٹھاتے ہیں، ہر کسی کے لیے اپنے دروازے کھلے رکھتے ہیں۔ اس طرح کے اساتذہ ہیں، ان کو اس کمیٹی میں ہونا چاہیے۔ لیکن جو درباری قسم کے لوگ ہوتے ہیں، جو آپ کے ہاں میں ہاں ملانے والے لوگ ہوتے ہیں، جی میں جی ملانے والے لوگ ہوتے ہیں، ان کو ہمیشہ کمیٹیوں میں شامل کیا جاتا ہے۔ جبھی یہ نتیجہ نکلتا ہے کہ کتنا بڑا ایشو، اتنا ہائی لائٹ ایشو، اس کو دبا دیا گیا اور اس کو ہراسمنٹ کمیٹی میں نہیں لے جایا گیا۔ سٹل آج بھی اب مارچ شروع ہو چکا ہے، اور یہ پچھلے سال اگست کا معاملہ ہے، اور ابھی تک بچی کو کہا گیا کہ آپ خاموش ہو جائیں، اس کے والدین کو کہا گیا کہ آپ خاموش ہو جائیں، لیکن ہراسمنٹ کمیٹی میں ابھی تک اس بچی کو بلایا نہیں گیا، اور نہ ہی سعید بابو کو بلایا گیا ہے، اور نہ ہی دلدار کو بلایا گیا ہے۔ یہ سارا معاملہ آپ کے سامنے لانے کا مقصد یہ ہے کہ اگر جامعہ کراچی کے اندر کسی بچی کے ساتھ، کسی طالبہ کے ساتھ والدین ان کو بھیجتے ہیں اساتذہ کے پاس پڑھنے کے لیے، اور اگر کوئی ان کا استحصال کرے، ہراسمنٹ کرے، تو اس کے لیے کوئک ایکشن ہونا چاہیے، اور یونیورسٹی اس بات کو انشور کرے۔ لیکن جب اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں اور یونیورسٹی کی انتظامیہ اس پہ اپنے بچوں کی طرح ریئیکٹ نہیں کرتی، تو یہ یقیناً یونیورسٹی کے ساکھ میں لگی ایک اینٹ روزانہ اس طرح کی گرتی ہے، کیونکہ اکائیاں مل کر کے کوئی ادارہ بنتا ہے، اور جب ادارہ بگڑتا ہے تو اسی طرح کی چھوٹی چھوٹی اکائیوں کی وجہ سے خراب ہوتا ہے، جن کو نظر انداز کیا جاتا ہے۔ اس سٹوری کے حوالے سے، اور سعید بابو کے حوالے سے، اور دلدار کے حوالے سے، اور ٹرانسپورٹ کے حوالے سے جلد ایک بہترین ولاگ آپ کے سامنے آئے گا، جس میں ہم ٹرانسپورٹ کے بارے میں بتائیں گے کہ ٹرانسپورٹ کے اندر کس طرح کی کرپشن ہو رہی ہے، کون کتنا پیٹرول لیتا رہا، کون سی گلی سڑی گاڑی کے نام پر بھی پیٹرول استعمال ہوتا ہے، کہ کون کون سے ماضی کے ٹیررسٹ اس ڈپارٹ میں موجود ہیں۔ یہ ساری کہانی ہم آپ کو آنے والے کسی ولاگ میں تفصیل کے ساتھ بتائیں گے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عظمت خان کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔